किसी को अपनी लगाम दे, किसी उस्ताद को, किसी गुरु को, किसी पीर को, फील्ड में मंजे हुए आदमी को अपनी लगाम देना मुश्किल था, क्योंकि नफ्स को बहुत पसंद है मैं, मी, माई सेल्फ एंड आई। नफ्स लोटा नहीं उठा सकता किसी उस्ताद, नफ्स के अंदर तकब्बुर है, नफ्स में खुद पसंदी है, नफ्स कहता है टेबल पे बैठ के सिर्फ मेरी बात हो, मेरा ओपिनियन डोमिनेटेड हो, मेरा कमाल और मेरे जमाल की बात हो, मैं किसी के थल्ले क्यों आऊं, मैं क्यों किसी के नीचे आऊं। और इस उम्र में तो मतलब न्यूक्लियर होता है आदमी, बहुत मुश्किल है आप उसे रोक सकें। और इसी उम्र में ही बड़ी जमातें जो है ना लड़कों को कैश करती हैं। बहुत आसान है मंजन बेच के लड़कों को ना अपनी तहरीकों में इन्वॉल्व करना। और मैं क्योंकि दीनी, समाजी और माशरती और अस्करी तहरीकों के साथ एक जिंदगी गुजारी है मैंने, आई नो लड़कों को कैसे कैश किया जाता है, कैसे ब्रेन वॉश किया जाता है। तो हर सिम्थ का जो मार्केटियर है ना वो इस एज को बहुत कैश करता है, क्योंकि तुम्हें इस टाइम पर ना इंटेलेक्चुअल परसेप्शनल प्रिंसिपल्ड बात कम क्लिक करेगी, जज्बात ही बहुत ज्यादा क्लिक करेगी। इसलिए भी हमारी वो तकरीरें ज्यादा वायरल हो गई। शेख दिया वो लगा हुआ फुल, जिन्हें डर है वो लोगों को लगी जाके यार तो भेजे का कौन सा तार है लादी। बहुत से लोग हैं कोई समझ, वो इतना बड़ा सवाल है यार, इन्हें केड़ी गुड़ती दी है इन्होंने जेडे मुंडे रे पीछे ने। मैं वल्ला वो तो लोगों के लिए मुश्किल है ना, यही बातें हर कोई कर सकता है, ये कोई ऐसी बात थोड़ी है कि कोई मैंने किया। लेकिन अल्फाज में जब दर्द होगा ना और एहसास होगा और लोग उसे महसूस कर सकते हैं कि यार हमारी तकलीफ को शेख साहब ने बयान किया है, मेरी अंदर की दुनिया को शेख साहब ने बयान। ऊपर से तो लड़के बहुत चौड़े हैं ना, ऊपर से तो हमारा बॉय जो है हल्का तो आएगा नहीं कहीं पे, लेकिन अंदर से तो कहीं ना कहीं यू नो कलेजा फटता है। और ये है भी बड़ी, वैसे ये है बड़ी मतलब ये मुंडों की फीलिंग है ये ज्यादातर, हमारी बहनों की भी होगी, लेकिन ये मुंडों का ज्यादा मसला है यू नो। इट्स अ बॉय इश्क यू नो कि उसके अंदर मसाइल, वो इश्क जो कामिल ना हो सके, वो खत जो फाड़ दिए गए, वो रास्ते जो काट दिए गए, वो हाथ जो छूट गए, वो रिश्ते जो टूट गए, वो जो शायरी चलती है तो वो लोग लड़के कहते हैं यार ये तो सारा मसला है बहुत बड़ा। तो ठीक है ये चीज चलती है, लेकिन ये उम्र जो है ना वो क्योंकि बड़ी खतरनाक एज है और अक्सर शिकारी आते हैं इस उम्र को कैश करने, और हर कोई अपने पर्सपेक्टिव पे पिक एंड चूज करता है और जमातों में लड़के इन्वॉल्व कर दिए और वो उसका एक फैनेटिसिज्म भी बन जाता है कभी कभी, और अजीब पैशनिज्म भी बन जाता है। इट्स फाइन, बर्बाद नहीं होगा तो आबाद क्या करेगा, वो आबादियां क्या जो बर्बादियों से बनाएंगे। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि जिंदगी जो है ना ये बड़ी कड़वी चीज है ये, इन्ना का होने लगा रब्बी का लाइफ इज हार्ड, और इतनी ब्रूटल है ये, इतनी लीटल है ये बख्शेगी नहीं कहीं है। अगर हमारे साथ हुआ होता ना तो हम अच्छी बात करते, हम कड़वी बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें पता है कि ये माशरे का छुरा और ये वक्त की तलवार जब तेरे खिलाफ आएगी ना कुछ ये अरसे में आ गई होगी, इट्स देयर ऑन, तो वो बख्शेगी नहीं, वो रहम नहीं करेगी। तो इसलिए तो शेख आतिफ बाहर निकला था उन तन्हाइयों से, दूसरा शेख आतिफ ना बन जाए। लोग कहते हैं हम आप जैसा बनने का, तो नहीं आपको मेरे ऐसा बनना ही नहीं है, तुझे तो तुझ जैसा बनना है। आई एम नॉट द सुपर हीरो, इसलिए मेरी स्टोरी है ही नहीं कहीं पर। लोग मशहूर होते हैं, वो अपनी कथा बयान करना शुरू कर देते हैं। नोबडी नोज हु आई एम, द वर्ल्ड डजंट नो हु आई एम। मैंने अपने राग गाए नहीं कभी। हाँ लोगों को महसूस होता है जैसा कोई अपनी जिंदगी से सुना रहे हैं ये सारा कुछ है, लेकिन हमने इसलिए कहानी नहीं सुनाई क्योंकि हम हीरो ही नहीं है अपनी कहानी। ये शोहरत के लिए तो किया ही नहीं था कभी। इट वॉज टू हेल्प माई पीपल, माई नेशन, माई कंट्री, ऑलवेज टू हेल्प माई पीपल। ये नाम कमाने के लिए और वायरल होने के लिए तो किया नहीं, इसलिए तो हम तो दीवारों को भी पढ़ा दें अगर कोई ना होता। मैंने तो मरीज जाना ही था, मैंने तो सिर्फ हारिस को बोला था देख लो, वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा ना अल्लाह बेवाद गैर ज़ी ज़रअ, यू आर आस्किंग मी टू मेक
बैतुल्ला है, देयर इज नॉट अ सिंगल सोल. अल्लाह ने क्या कहा, वो आवाज लगा, बंदे मैं भेज दूंगा आगे. तो ऐसे ही था ना, बिल्कुल हमें थोड़ी पता. एक टाइम मुझे याद है कि मैं लम्स में, मेरी स्टार्टिंग पंजाब में लम्स से हुई थी, मैं लम्स में आया करता था. तो मेरी लम्स वाली वीडियो भी इतनी वायरल नहीं. आज जाके जितने भी देख लेना, यू कैन डू इट के नाम से, उसमें इंग्लिश बोलता था. उस वक्त मैं अंग्रेजी तकरीरें बहुत करता था. हाँ, नहीं अमेरिका से तो नहीं आया हुआ था, मतलब उस वक्त जो है मैं यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में ज़्यादा उसमें था. तो और आलिम का भी मेरा चल रहा था बनने का. तो मैं लाहौर से कराची आता. आज मुझे वकील यही कह रहा था ना गाड़ी चलाते हुए कि आप एक टाइम पर 1500 किलोमीटर का सफर करते थे और कोई रास्ते में आपको कोई पानी का गिलास नहीं पूछता था. आज मैं किसी स्टेशन पर अगर उतरता भी हूँ तो कह रहा था कि आपकी जिंदगी अब आगे तंग होती जाए. मैंने उससे ये कहा, मैंने कहा पुत्र, ये कभी भी तस्वीरें और ये कभी भी शोहरत और ये कभी भी सेल्फियों के लिए नहीं था. इट वॉज ऑलवेज फॉर माई पीपल. और शायद यही शान रही है उन लोगों की कि बगैर मफाद के सफ़र किए हैं लोगों ने, इल्म हासिल करने के लिए भी और इल्म देने के लिए. तो पहली बात है, बात को रैप अप करते हैं. एक तो एज खतरनाक है और बड़ी दुखी एज होती है, क्योंकि वो कभी नहीं समझ सकती कि तू क्या चाहता है. कितने अंदर से निकली है वो हो नहीं सकता ना कभी. वो इश्क की क्या जो इस दुनिया में मिल जाए. कैसे दिल जले तू घबराई ना पुत्र. तो वो मोहब्बत ही क्या जो इस दुनिया में पूरी, वो विजन ही क्या जो मेरी जिंदगी में पूरी हो. वो हो नहीं सकता. अगर हो गया ना तो कहते हैं ना, समटाइम्स यू आर स्ट्रगलिंग हार्ड बट यू वाचिंग द रॉन्ग ड्रीम. कभी कभी तू मेहनत ज्यादा कर रहा था मगर ख्वाब से नहीं देखता. ख्वाब गलत देख लिया पुत्र तूने. अगर तुझे दुनिया में तेरा ख्वाब मिल गया, ख्वाब नहीं पूरे होते, बंदा पूरा करता है अपने आप को. तो इसके अंदर जिस वक्त पे वो चीज आए ना समझ, मेरी मेहनत ये थी कि ये उस वक्त समझ लें जिस वक्त मैं नहीं समझ सकता. दैट्स द होल जिहाद वाज ऑल अबाउट. कि जब मुझे समझ नहीं आई ये वो गलतियां कर, मैं इनको बाईपास, हर शहर में आते हुए बाईपास आता है, मैं इनको बाईपास करा के ले जाऊँ. कैसे बोलूँ, किस तरह समझाता, क्या करता. तो बहरहाल यही सोच के साथ हमने कदम रखा मैदान. एंड आई एम वेरी हैप्पी कि माई कंट्री गेव मी अ लॉट ऑफ लव, अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट. एंड मुझे वो वक्त याद है जब मैं गांव देहातों में बिल्कुल तनहा था और अरबी हिफज कर रहा होता था, बिल्कुल ही अकेला था यूएस से आने के बाद. और घर वालों, दुनिया ने अच्छा खासा मारा, अच्छा खासा काम किया खराब. तो इट वाज नाइस टू बी गुमनाम. एक अच्छे आदमी ने, आज मैंने वहां पर भी कहा, एक अच्छे आदमी ने मुझे एक दफा कहा था, you will be discovered one day by your country. Keep working hard. That's what I will tell all of you. तुझे तेरा गीत की समात एक दिन जरूर नसीब हो. तुझे तेरी आवाम जरूर मिलेगी एक दिन बेटा. शायद सवारों को उनके घोड़े जरूर मिलेंगे, आवाम को उनका बादशाह जरूर मिलेगा. You will meet your crowd one day. You just have to work hard for it. लेकिन उससे पहले जो है ना, तो पहला उसूल है वो है कि अभी तक जितना अंदर आ चुका है ना, अब इसके अंदर जाके, अपने अंदर जाके, अपने मन में डूब के पाजा सुराग जिंदगी, अपने मन में डूब के पाजा सुराग जिंदगी. मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन. तो बेटा इट्स टाइम यू गाइज हैव टू टेक अ डाइव. ये झूठ जो पिला लिया ना अपने आप, अब नहीं चल, और ज्यादा देर नहीं चल सकेगा, वरना खराब हो जाएगा. वहां पे नहीं खींच सकता तू 2 नंबरी से, टोपी ड्रामों से, दुनिया परस्ती से, यो फो शो से. यू कांट पुल इट ऑफ. यू हैव टू नो योरसेल्फ. यू हैव टू टेक अ डाइव इनसाइड. स्टार्ट करिए बेटा आप लोग. आपको किसी से ये पूछना है कि मुझे बताएं क्या उनसे तार हिल गए मेरे इमोशनल क्वेश्चन, मेरा इंटेलेक्चुअल क्वेश्चन, मेरा इमोशनल इंटेलिजेंस, मेरा स्पिरिचुअल अलाइनमेंट, मेरा इक्विलिब्रियम, स्टैंडर्डाइजेशन, मेरा इल्हाम, मेरी फितरत, मेरी अकल, मेरा नकल, इसको किस तरह मैं ऑर्डर में लेके आऊँ. क्योंकि यही सब मार देगा तुझे उस इंकलाब की तरफ जाने का. यू नो, बाहर से थोड़ी कोई मारने आएगा. और आखिरी बात, सोसाइटी तुम्हें जज कर चुकी है. दुनिया का सबसे गमगीन, किसी ने पूछा ना, दुनिया का सबसे गमगीन तरीन वक्त क्या रहा है आपकी जिंदगी, जब लोग तेरे बारे में फतवे दे चुके होंगे. मगर तुझे नहीं पता था मेरे बच्चे, यू डिडंट नो. तू जा रहा था अपनी उड़ान में, अपने मिजाज में, अपनी मैं में, वो कलम तेरे खिलाफ लिखते जा रहे. जिस दिन शेर फैसला करेगा ना शेर बनने का, उस दिन मारने वाले बाहर से थोड़ी आएंगे, साथ में बैठा होगा ना.
کیونکہ یو ڈڈ ناٹ نو, تیری معصومیت کو پتہ نہیں تھا کہ وہ نوٹ کر رہے ہیں, وہ نوٹ کر رہے ہیں, ابھی بھی نوٹ کر رہے ہوں. تو اگر تو غلامی کی زندگی جینا چاہتا ہے میرے بھائی, کاش اگر مگر کے ساتھ لوگوں کو خوش کرنے والی, برادریوں کو خوش کرنے والی, کمیونٹیز کو خوش کرنے والی, فائن. مگر اف یو وانٹ یو ٹیلنگ دا یونیورس, میں کہہ رہا ہوں تو ایسا ہونا چاہیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کائنات کو آپ کہیں کہ ایسے چلو, تو کائنات کو ایک قیمت پے کرنی پڑے گی. آپ یو ہیو ٹو پے اے پرائز ٹو اللہ ایز ویل. ایسے نہیں ہوگا, ایسے نہیں ہو سکتا. مسلمان جتنا بھی رولیں عروج نہیں مل سکتا. اس پر مناظرہ کرنا ہے تو مناظرہ کرنا ہے, ہم بھی مولوی. ایسے نہیں مل سکتا, ایسے نہیں ملے. قیمت دینی پڑے گی باس. دیر از اے پرائز ٹو سکسیس, اور وہ پرائز ہے ہارٹ. دل دینا پیسو, جل امریکہ تے مجھ کے میاں, دل دینا پیسو اللہ میں. دل دینا پڑے گا ایک دوسرے کو. اپنی ذات سے بڑی کسی چیز کو سبمٹ کرنا پڑے گا. غلط کہنا پڑے گا, اور غلط کہتے ہوئے ڈاؤٹ بھی نہیں جانا پڑے گا. اچھی چیز کو قائم رکھنا ہے, بری چیز کو سدھارنے کی کوشش. کسی نے مجھ سے پوچھا ایک دفعہ, سب سے بنیادی بیسک انگریڈینٹ کیا ہے امام بننے کا؟ سب سے بنیادی بیسک انگریڈینٹ کیا ہے کامیابی؟ میں نے ان کو بولا درد. جو درد نہیں ہے سینے میں, کیا خاک مزہ اس جینے میں. یہ درد نہیں ہے نا اگر ایک انسان, وہ درد جو بھیڑ میں بھی ہمیشہ تنہا ہوتا ہے, وہ درد جو فیملی کی ہلے گلے میں بھی ہمیشہ تنہا ہوتا ہے, وہ درد نہ کلاس روم میں فٹ ہو سکا, نہ یاروں میں فٹ ہو سکا, نہ ہفتے کی ان راتوں میں فٹ ہو سکا, نہ ان کے ہاں فٹ ہو سکا. وہ درد جو کبھی فٹ نہیں ہو سکا, کیونکہ واز نیور مینٹ ٹو فٹ ان دا سسٹم, آلویز مینٹ ٹو بی ٹو میک ہز اون ٹیریٹری. شیر کی ایک بڑی بات ہم کرتے ہیں, شیر کی کلاس پتہ ہے کیا ہے؟ وہ اپنی ٹیریٹری جب مارک کرتا ہے, وہ اپنی ٹیریٹری خود بنا. فیصلہ تیرا ہوگا میرے بھائی. فلا تلومونی ولوموا انفسکم. خود کو ملامت کرنے سے وہ اللہ نے کہا ہے, شیطان جب جہنم میں جا رہا ہو نا, تو آخری ٹائم پر وہ ایک بات کرے گا, وہ سورہ ابراہیم میں اللہ نے نقل کر, فلا تلومی, ڈونٹ بلیم, آئی ڈیڈ دس ٹو, ولوموا انفسکم. میں خراب ہوں, میں نہیں رشتے سنبھالتا, میں نہیں لوگوں کو قائل کر سکتا. میری لوگ بے وقوف ہوتے ہیں کہ آنکھیں نہیں پڑھ سکیں, دل نہ پڑھ سکیں. میں فورم پہ سچائی نہیں بیچ سکا. میں ڈیڈی کو قائل نہیں کر سکتا, ماں جی کو قائل نہیں کر سکتا, بھائیوں کو قائل نہیں کر سکتا. میں نہیں قائل کر سکتا, میں صحیح طرح بات نہیں کر سکتا, میں کمپرومائز نہیں کر سکتا, میں ہاتھ نہیں ملا سکتا. میں نے وقت کی نزاکت کے مطابق عاجزی نہیں اپنائی. 6 لفظ بولنے تھے 10 بول گیا, کہیں خاموشی اپنانی تھی تجربہ کر گیا. تو زندگی میں اگر جو بھی کہانیاں خراب ہیں, لوگ تیرے بازو نہیں بن سکے, میری غلطی. بازو میرے سجن نہیں بن سکے, میری غلطی. لوگ میری آواز پہ جان نہ دے سکے, میں ان کے لیے جان نہ دے سکوں. جس دن ہم بلیم گیم ختم کر دیں گے, یہ کائنات تجھے رسپونڈ کرنا شروع کر دے. دا ورلڈ ول کم اینڈ ٹچ. یہ ہمارے لوگوں کا ویژن ہے. میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ بات کرتے تھے نا, تو اللہ اسے شریعت بنا دیا کرتا. ایسے ملتا ہے یہ لیول. وہ کیا چیز ہے, کیا ہے ان جوانوں کی, کیا روش ہے. یا آسمان دیکھتا ہے اوپر سے, اللہ کا بندہ کر گیا. باقی تو نے ضائع کرنا ہے, کاسمیٹک ورژن میں جا کے ان جیسا بننا ہے, کالج میں لوگوں کو امپریس کرنا ہے, کاکیوں کے اوپر دل نچھاور کرنا ہے. چوائس از یورس. امام بننا ہے, خون دینا پڑے گا بچے, خون. تجھے وہ ذلتیں اپنانی پڑیں گی, تجھے ان کندھوں کے اوپر بہت بوجھ اٹھانا پڑے گا. سینہ تان کے تکبر دکھانا آسان ہوتا ہے, سر جھکا کے علم پڑھنے کے لیے تواضع چاہیے. وہ مطلب ہم کہہ سکتا ہوگا کہ میں تیرا منہ توڑ سکتا ہوں. ابھی ہمارے استاد جی نے کہا تھا, بی لائک اے ٹری وین دا ورلڈ ہٹ اسٹونز ایٹ یو, گیو دم بیک ایپلس. درخت بن بچے, لوگ دکھتے جب پتھر مارے نا, پتھر نہ ماری, پھل دیں کون. اور آج تو میں بریگیڈیئر صاحب کو بھی ادھر بھی محفل میں کہہ کے آیا ہوں کہ لوگ پھول بننا چاہتے ہیں, لوگ پھل بننا چاہتے ہیں. پیپل وانٹ ٹو بی فیمس. اس شہرت کا ایک عذاب پتہ ہے کیا ہے؟ آپ کی اپنی زندگی نہیں رہتی. ہر وقت آپ کوشش ہوتے ہو یار کوئی ویڈیو نہ بنا لے, کچھ نہیں. انجوائے کرے جب تک مشہور نہیں ہوا, انجوائے کرے جب تک ایک کامن آدمی ہے.
لیکن بہادر شاہ ظفر کے کال پہ اختتام کروں گا. لوگ پھول بننا چاہتے ہیں, لوگ پھل بننا چاہتے ہیں, ہم بیج بننا چاہتے ہیں. وہ نمایاں ہونا چاہتے ہیں, ہم زمینوں میں دفن کر لیں گے اپنے آپ کو, گمنام ہو جائیں گے, اور ہماری مٹی ٹنوں مٹوں کے نیچے گمنامی پر قوموں کے درخت کھڑے ہو جائیں گے. بیج بن بچے, بیج بنو, خود آ جائے گی شہرت پیروں کے اوپر. اسٹاپ ٹرائنگ ٹو بی فیمس, اسٹارٹ ٹرائنگ ٹو گیٹ دا ڈیپتھ پیدا کر. اگر وہ گہرائی, وہ ڈیپتھ جس میں آئے گی نا, شاگرد اللہ خود بھیج دے گا. شاگرد خود بھیجے گا. علم کی شان میرے استاد نے کہا تھا نا کہ تو نے اتنا علم پڑھنا ہے اور حاصل کرنا اور اتنا ایپلیکیٹو علم بنانا ہے کہ تو درخت کے نیچے بھی بیٹھے نا تو وہاں ایک جامعہ بن جائے. تو درخت کے نیچے بھی جس دن بٹھائے نا تو اس دن یونیورسٹی بن جائے. اتنا علم پڑھنا ہے تو نے آگے. تو وہ جو نہ امریکہ میں جا کے سیٹل ہوا, نہ کراچی کی ڈیفینس کی لائف میں سیٹل نہیں ہوا, اے یو واٹس اپ مین, اس میں نہیں سیٹل ہوا, ان موسیقیوں میں نہیں سیٹل ہوا, وہ مدرسے کی اس پسماندہ زندگی میں. That's where I found my life. That's where I found my passion. وہ سادگی اپنانے کا بھی ایک دھرم ہے. ہمارے لوگوں میں وہ مزاج ہونا چاہیے. اپنی آئیڈینٹی کو پہچان بیٹا. یو آر پاکستانی, یو آر مسلم چائلڈ. مجھے ہر جگہ امپریس ہونے کی ضرورت نہیں. فیملی سے اچھی اپ برنگنگ اور ویلیوز نہیں ملے تو کیا ہوا؟ ماں باپ آپس میں لڑ رہے تھے تو کیا ہوا؟ مڈل کلاس فیملی سے آیا تو کیا ہوا؟ قال امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ العبرۃ بالنہایہ لا بالبدایہ. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں شروعات میٹر نہیں کرتی, انتہا کہاں ہوگی وہ دیکھی جاتی. تیرے عشق کی ابتدا میں اگر نقص ہے تو کیا ہوا؟ تیرے کمال کی انتہا دیکھے گی دنیا انشاءاللہ. It doesn't matter کہاں سے آیا, what matters جائے گا کہاں. لوگوں کی اس روش میں میلٹ ہو جانا ہے تو بہت آسان ہے. تھوڑے سے مغربی ٹچ اپنانا ہے. That's it. اب از ناٹ ایک ورڈ ہے, از. انگلینڈ میں جاؤ گے تو وہ کہتے ہیں ازنٹ. اسکاٹ لینڈ میں جاؤ گے کتنا گورا بنے گا یار. ہاؤ مچ وائٹ ول یو بی؟ آئی ایم براؤن آؤٹ سائڈ اینڈ آئی ایم وائٹ ان سائڈ. کتنا کر لے گا یہ؟ سو ٹو میٹ دا ریئل یو, نیچر سے قریب جانا پڑے گا. یہ پنڈوں دیہاتوں کے اندر ہم تو ترستے ہیں اس پہاڑی زندگی. تو جو اپنے یو شوڈ بی پراؤڈ اف یو بلانگ ٹو یور پنڈ. یو شوڈ بی پراؤڈ آف یور پنڈس. یو شوڈ بی پراؤڈ آف یور کلچر اینڈ یو شوڈ ناٹ ایروگینٹ. یو شوڈ بی پراؤڈ اینڈ وزن ہونا چاہیے تیری اپنی ثقافت کی. اور اوپر سے دین ہے ہمارے پاس. ہم کیوں مروب ہو جائیں کسی سے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ ویسٹرن گورے نے ترقی نہیں کی. میں وہ والا مولوی نہیں ہوں جو یہ نہیں کہتا کہ اس نے بنایا نہیں. میں مانتا ہوں اس کے کام, سیکھوں گا, تھلے نہیں لگوں گا, سیکھوں گا ضرور. اور اس کو بھی استاد مانوں گا. اگر آج اس نے امام ابن رشد کے بعد کہانی وہاں چلی گئی ہے, فائن, پڑھیں گے اس سے جا کے. لیکن اپنی ویلیوز کو لوز نہیں کروں گا. غریب ہوں, فقیر ہوں, تھرڈ ورلڈ کنٹری کا ہوں, لیکن بغیرت نہیں ہوں. آئی ول لرن فرام یو. یو آر اے ماسٹر ناؤ. آرٹیفیشل انٹیلیجنس تمہارے پاس ہے, روبوٹکس تمہارے پاس ہے, نیوکلیر فزکس کے ماسٹرز تم بن چکے ہو. فائن, میں اپنی ہار قبول کرتا ہوں. بغیرت نہیں ہوں. کروں گا, محنت کروں گا, پھر صداقت امانت کے درس پھر شروع کروں گا. قوم کے بچوں کو پھر کہوں گا بچے واپس لے کے آ جو ہم سے لے کے گیا. ہم اپنا شلوار قمیض ہم نہیں اتاریں گے انشاءاللہ. میں اس کے خلاف نہیں ہوں کہ آپ پینٹیں شرٹیں پہنے, ایک اور بات ہے, لیکن میں اپنی ثقافت کو اور ڈیپلی اپناؤں گا انشاءاللہ. آئی ایم ناٹ ashamed آف بینگ پاکستانی, آئی ایم پراؤڈ آف بینگ, آئی بلانگ ٹو مائی کنٹری. لوگ مجھے ابھی بھی کہتے ہیں آپ باہر چلے جائیں, آپ وہاں سیٹل ہو جائیں, شاید جان کو خطرہ بن جائے کچھ. نو, وہ زندگی کیا جو دوسروں کے لیے, وہ زندگی کیا جو اپنے نفس میں ڈوبی ہوئی ہو. کیسے سیٹل کر لیا لوگ؟ کاش اگر میں کیسے کر لیتے ہو, سمجھ نہیں آیا. میرا سب سے بڑا عذاب یہی ہے, یا کہہ لیں شاید انقلاب ہی یہی. سیٹل کیسے کر لیا آپ؟ 4 بچے, ایک بیوی, ایک گھر, کچھ پیسہ, ایک نوکر. اچھی ہے, زبردست زندگی ہے, نبیوں کی سنت ہی یہی ہے. لیکن شیر ٹھنڈا کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ ڈیفائنڈ کیسے ہو سکتے ہیں؟ مجھے آج میرے لوگ بہت کہہ رہے ہیں بس کر دیں استاد جی, بس کر دیں شیخ صاحب. میں نے کہا بس کر کے کیا کروں؟ ریٹائرمنٹ تو میں CEO تو بنا دیا نا ریل کو میرا. تو میں تو اتھارٹی ڈیلیگیٹ کرنے میں بلیو کرتا ہوں, مگر مرد بوڑھا کب ہوتا ہے؟ یو نیور گیٹ انٹلیکچولی
old, you were always young. तो सितारों से आगे जहां तो और भी थे ना, तेरे इश्क के इम्तिहान और मैदान तो और भी, कहाँ पे अपनी कहाँ खुदकुशी की है जाके अब। और जनरेशन्स की जंग के अंदर हर जनरेशन उनकी जब 2 यार्ड आगे हमारे पीछे, सोचें कितना दर्द होगा उस्तादों के अंदर, लेकिन कुछ कह भी नहीं सकते क्योंकि तुम ही हमारा साथ हो, तुम ही हमारा खून हो, तुम ही हमारा जिगर हो, डांट भी नहीं सकते, मार भी नहीं सकते। तो बेटा पाकिस्तान विल बी हैंडेड ओवर टू यू। हमारी जनरेशन के बाद तुम्हारा वक्त है जो 20 में, दिस इज द टाइम फॉर यू टू ग्रो। खून रगों में खून की जगह ना दर्द घूमना चाहिए, एहसास घूमना। आगे ही कर्ब वफा, आगे ही कर्ब वफा, सबर तमन्ना एहसास, मेरे ही सीने में उतरे हैं ये खंजर सारे। बाकी अगर आप पॉजिटिव हैं, नीयत में खालिस हैं, और जाहिल भी हैं, अगर कुछ नहीं आता, नीयत सही होना, अल्लाह मुझसे उतार देगा आसमान से। बड़े बड़े काबिल, कॉस्मेटिकली ओरिएंटेड, डेवलप्ड लोगों को मैंने देखा कुछ नहीं बन सकते, और बड़े बड़े देसी लोगों को अल्लाह बड़ी रिफत बुलंद कर देता है। क्यों? क्योंकि उनका दिल जो था ना वो मुखलिस था। इफ यू आर सिंसियर टू योर सेल्फ एंड अल्लाह एंड द एंटायर यूनिवर्स, हार नहीं सकते, ये हो नहीं सकता। इन अल्लाह ला यज़ी अजर अल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों का अजर है। यू आर डूइंग द राइट थिंग, एंड में जीत आपकी होगी। आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट। मुझ जैसे एक फकीर गरीब को इतनी इज्जत देने का बहुत शुक्रिया आपका। मैं मरी जा रहा हूँ इंशाल्लाह। वहाँ खिताब, अभी खिताब करके आया था, मैं तो मिलने आया था, इन्होंने तकरीर के लिए खड़ा कर दिया यहाँ पे। गैरिसन कैडेट कॉलेज, वहाँ पर जो है ना फिर हमने थोड़ा सा अल फसाद नौआन, 2 किस्म के फसाद पे थोड़ा कलाम किया था। बच्चे खुश हो गए वहाँ पर भी। इंशाल्लाह जिंदगी ऐसी बनाए कि देख के लोगों को हौसला हो, ऐसी जिंदगी होनी चाहिए। लोग आपको देख के हौसला पकड़ेंगे यार, अगर वो हैं तो फिर मैं भी सही नहीं। अपने अपने अंदर कुल्लुकुम राइन कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, एवरी मैन इज अ लीडर, इज अ किंग, एवरी मैन विल बी क्वेश्चन फॉर द रियाया अल्लाह इज गिवन। सुल्तान बन बच्चे, सुल्तान बन। अब वो आ गया पीछे से। अल्लाह कितनी बड़ी देता है ये तेरा नसीब है, लेकिन अल्लाह से बड़ी चीज मांग। आज समथिंग बिग फ्रॉम अल्लाह, बड़ी चीज मांग फ्रॉम अल्लाह। छोटी चीज में छोटी बात ना करें। हमारे लोग छोटी बातें ना करें, छोटी बातें नहीं करें। मुझे एक टाइम पे कहते थे ना मेरे हल्के आते, बहुत बड़ी बातें, बड़ी बात करे, बड़ी बात सोचेगा तो बड़ा ख्वाब देखेगा ना, बड़ी बात सोचेगा तो बड़ी बात। थोड़ा थोड़ा इंटेलेक्चुअली चौड़ा होना बुरा नहीं होता। इट्स ऑल फाइन टू बी अ बड़ा सोचा, ये मैं कॉन्कर करूँ, ये वाला मैं कॉन्कर। तो हार्वर्ड का ग्रेजुएट मदरसे नहीं गया, और मदरसे का जराबा यजरिबू जरबन वाला हार्वर्ड नहीं गया। तो हम जब पढ़ रहे थे तो हमने कहा मामा ये गैप मैं ब्रिज करूँ, आई विल ब्रिंग दीज 2 वर्ल्ड्स टुगेदर एंड आई ट्राई हार्ड कि ये 2 दुनियाओं का इल्म और तहजीब जो है ना, इसका एक इम्तिजाज पैदा किया। तो लिबरल भी मारेगा अब इसमें, और मौलवी भी मारेंगे टका के, हैं? मौलवी भी मारे। तो क्या किया हमने, एक मौलवी की बेटी से शादी कर दी। मैंने कहा ऊन मारो। तो केपी से कराची तक गुलमा जो है वो हमें अल्लाह ने जहेज में दे दी। हाथ डालना आसान नहीं है बेटा। बहुत बड़ी बेंच है शेखुल हदीसों की जो अल्लाह ने दी हुई है। एक बड़ी शेखुल तफसीरों की बेंच है हमारे पीछे, उलमा की बेंच है, PhD डॉक्टरेट से फैसले। नबी के 2 टॉप दामाद हैं, 2 टॉप ससुर हैं। बिग पॉइंट, 2 टॉप नबी के इर्द गिर्द दामाद हैं, 2 टॉप ससुर। शादियां वेख के कहीं पुत्र हैं। अब उन अदाओं पे मत मर, उन जफाओं पे मत मर। वो सीरत देखी हैं, ज़ात हस्बिन वज़ात मालिन वज़ात जमालिन वज़ात दीन। दीन देख के शादी करें पुत्र। उसे पूछी, एक माल दौलत पैसे का तो नहीं पता, एक दिल है और उसमें एक इनकलाब है। उस इनकलाब में बाबे इंफियाल के साथ तुझे भी थोड़ी जगह दे दूंगा। उस मंजिल को हासिल करने के लिए दे, सल्तनत की मलका तुझी बने, मेरे विजन का साथ दी। अल्लाह जब देगा तो सब तेरा। तो हमारे पास दिल है और किरदार है, वो अगर मार्केट में पसंद है तो हम पसंद करें। ये बात होनी चाहिए उनको भी, और अगर उसमें भी दम होगा
تو وہ بھی ظاہر دیکھ کے یعلمون ظاہر من الحیات دنیا نہیں کرے گی, وہ بھی کلیجہ دیکھ کے کہ آج ٹھیک ہے, کم من فیاتن قلیلہ ہے, کل ہو جائے گا غلبت فیاتن کثیرہ باذن اللہ. اللہ تعالیٰ اچھی اسپاؤسز سب کو دیں, اللہ آپ کو ترقیاں دیں. میری دعا ہے وہ درد نہ ہو جن سے ہم گزرے, لیکن تکلیف تو کاٹنی پڑتی نا, تکلیف تو کاٹنی پڑتی, بغیر وہ جلے بغیر کندن بن نہیں سکتا بیٹا. تو اللہ تجھے بھی وہ گمنامیاں نصیب کرے, اس کے بعد نام ہی نام ہوگا. جزاک اللہ خیر. کئی سنی بات میں مجھ سے کوئی غلطی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں. اللہ آپ کو خوش رکھے. کوشچن گو اہیڈ.